जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं गुलाम मुर्तज़ा ज़फ़रनामा लेकर हाज़िर हूँ। तो नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि जो ब्रेकिंग न्यूज़ कल दी थी हमने कि आज़ाद कश्मीर के नए वज़ीर आज़म का इंतखाब जो है ना वो हो चुका है, और चौधरी अनवारुल हक साहब जो हैं वो नए वज़ीर आज़म मुंतखब हो गए थे कल। आज उन्होंने हल्फ भी जो है ना वो उठा लिया है अपने ओहदे का, और उसके बाद कुछ वज़ीर भी जो है ना वो बना दिए गए हैं। तो आज जो नई डेवलपमेंट हुई वो ये थी कि चौधरी लतीफ़ अकबर साहब जो पीपल्स पार्टी के सदर हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं पीपल्स पार्टी के, आज़ाद कश्मीर के सदर तो चौधरी यासीन साहब हैं, तो उन्होंने स्पीकर के लिए कागजात नामजदगी जमा करवाए। स्पीकर की जो सीट थी वो चौधरी अनवारुल हक साहब का, जो वो वज़ीर आज़म मुंतखब हो गए तो वो सीट खाली हुई थी। तो जो डील इनकी हुई, वैसे कल तक तो ये खबरें थी कि नून लीग को स्पीकरशिप जाएगी, मगर फिर रात को कुछ तब्दीलियां आई तो उसमें अभी वक्ती तौर पे वो पीपल्स पार्टी को सीट दी गई स्पीकरशिप की, कि जब अगर सदर मुंतखब हो जाएगा पीपल्स पार्टी का तो फिर ये सीट फिर खाली हो जाएगी, और फिर नून लीग को शायद ये दे दी जाए स्पीकर की सीट। मगर तब्दीलियां चूंकि लम्हा बलम्हा सूरत हाल चेंज हो रही है, तो कल हमने बताया था कि शायद स्पीकर नून लीग को जाए, मगर अब वो स्पीकर के लिए चौधरी लतीफ़ अकबर साहब का जो मायदा इनका हुआ वो ये था कि ये भी बिला मुकाबला उसी तरह होंगे जिस तरह के चौधरी अनवारुल हक साहब वज़ीर आज़म मुंतखब हुए हैं बिला मुकाबला। तो जब चौधरी लतीफ़ अकबर साहब ने कागजात नामजदगी जमा करवाए तो उधर जो है ना वो एंड टाइम के ऊपर आके थोड़ा वक्त खत्म होने से पहले पीटीआई के चौधरी मकबूल गुजर साहब ने भी कागजात जमा करा दिए, और ये अनएक्सपेक्टेड चीज़ थी। तो इस सूरत हाल से निपटने के लिए फिर अजलास मुलतवी कर दिया गया है गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए। और उसके बाद जो है ना वो दो वजीर जिनके नोटिफिकेशन अभी तक हमारे पास पहुंचे हैं, वो उनका नोटिफिकेशन हो गया है। एक नून लीग से हैं कर्नल वकार नूर साहब, उनका ताल्लुक बरनाला से है, और बड़े ही एक सियासी खानदान से उनका ताल्लुक है, बरनाला से अनामुल हक साहब की फैमिली से। और फिर दूसरा जो ऑर्डर हुआ है वो हुआ है फैसल मुमताज़ राठौर साहब का। ये साबका वज़ीर आज़म मुमताज़ हुसैन राठौर साहब और पीपल्स पार्टी के रहनुमा जो थे मुमताज़ हुसैन राठौर साहब, उनके बेटे हैं, जीतते रहे हैं हमेशा, और वो मिनिस्टर बनाए गए हैं। सुना है कि उनको वज़ीर कानून बनाया गया है, और कर्नल वकार नूर साहब को जो है ना सीनियर मिनिस्टर जो है वो बनाया गया है। तो इस तरह ये अभी तक तो अजलास मुलतवी हो गया है। चौधरी अनवारुल हक साहब का आपको पता है कि उनका ताल्लुक जो है ना वो बिम्बर से है। ये चौधरी सोबत अली साहब के जो है ना वो बेटे हैं, और बड़ा ही एक इत्तेफाक है कि इनको बनाने वाले भी चौधरी यासीन साहब, वो भी चौधरी सोबत अली साहब हैं, उनके वालिद का नाम भी, और ये जो वज़ीर आज़म बने हैं ये भी चौधरी सोबत अली साहब हैं। दोनों का ताल्लुक जत बरादरी से था, और चौधरी सोबत साहब बिम्बर से एक वक्त में ये अपने वक्त के बेताज बादशाह थे, जो दिल में आता था करते थे। पार्टियां भी वैसे बड़ी बदली उन्होंने, चौधरी सोबत साहब ने। पहले लिबरेशन लीग के एच खुर्शीद साहब इनको सामने लाए थे सबसे पहले, फिर उसके बाद ये मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में भी रहे। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस जो आज़ाद मुस्लिम कॉन्फ्रेंस थी चौधरी नूर हुसैन साहब की, उसमें भी रहे। फिर उसके बाद ये पीपल्स पार्टी में भी रहे। पार्टियां बदलते रहे हैं ये भी, मगर सीट एक ही दफ़ा शायद मेरे ख्याल में राजा जुल्करनैन साहब से हारी थी, उसके अलावा इन्होंने अपनी सीट कभी हारी नहीं। तो ये इस इलाका के काफ़ी पुराने सियासतदान हैं, और ये चौधरी अनवारुल हक साहब चौधरी सोबत साहब के बेटे हैं। तो अभी हमने कुछ देर पहले बात की आज़ाद कश्मीर में जो सीनियर सहाफ़ी हैं एक्सप्रेस न्यूज़ के साथ काम करते हैं चौधरी मुबशर साहब। तो उस वक्त तक ये नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ था जब हमारी बात हुई। तो हम चौधरी मुबशर साहब का वो इंटरव्यू आपको सुनाते हैं, जो रिपोर्ट उन्होंने हमें वहाँ से आज़ाद कश्मीर से भेजी है, तो वो आप देखें। और अभी अभी तक अगर आपने नहीं सब्सक्राइब किया है ज़फ़रनामा को, तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। और अब आप देखें रिपोर्ट जो मुबशर चौधरी साहब ने आज़ाद कश्मीर से हमें भेजी है।
جو ہے آزاد کشمیر کے 15ویں وزیر اعظم کے طور پر چودھری انوار الحق بلا مقابلہ منتخب ہوئے. اور ایک عجیب بات اس انتخاب میں دیکھنے کو ملی کہ ایک آزاد امیدوار کو پی ٹی آئی، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے امیدواروں نے ووٹ کیا. جو ہی جو ہے چودھری انوار الحق وزیر اعظم منتخب ہوئے تو انہوں نے یہی کہا کہ وہ آزاد امیدوار کے طور پر جو ہے انہوں نے اپنے کاغذات جمع کروائے تھے، اور ان کی جو وزارت کا جو قلمدان ان کو ملا ہے اس میں پی ڈی ایم کا بڑا اہم رول ہے. ذرائع کا یہی کہنا ہے کہ پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی کے فارورڈ بلاک کے درمیان جو ہے کچھ معاملات طے پا گئے ہیں، کچھ شرائط پر معاملات طے پا گئے ہیں. پہلے جو مرحلے ہیں اس میں جو ہے 16 وزراء کی کابینہ جو ہے حلف لے گی. آج جو ہے جو اسپیکر شپ کے لیے جو معاملات طے پائے تھے پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی کے فارورڈ بلاک کے درمیان، اس میں یہی ذرائع کا یہی کہنا تھا کہ یہی طے پایا تھا کہ جو ہے چودھری لطیف اکبر پی ٹی اس کے اسپیکر کے جو امیدوار ہوں گے وہ بلا مقابلہ منتخب ہوں گے. تاہم اس دوران مقبول گجر جو ہے سامنے آئے اور انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ان کو پرویز خٹک نے کال کر کے جو ہے کاغذات نامزدگی کا کہا گیا ہے، اور انہوں نے یہ کال دی ہے اپنے پی ٹی آئی کے جتنے بھی ایم ایل ایز ہیں کہ پارٹی کا یہی بیانیہ ہے، پارٹی نے یہی کہا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے امیدوار ہیں اور پی ٹی آئی کے جتنے بھی ایم ایل ایز ہیں وہ مقبول گجر کو منتخب کریں. دوسری جانب اسمبلی کا اجلاس جو ہے غیر معینہ مدت تک جو ہے ملتوی کر دیا گیا ہے. ذرائع کا یہی کہنا ہے کہ جو پہلا مرحلہ ہے اس میں جو معاملات طے پائے ہیں پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی کے فارورڈ بلاک کے درمیان، اس میں جو ہے 16 وزراء ہوں گے، جس میں سے آپ کہہ سکتے ہیں جو ابھی تک ہمارے پاس ہیں تقریباً 6 جو ہے پیپلز پارٹی کے وزراء ہوں گے، جس میں صدارت پیپلز پارٹی اور اسپیکر پیپلز پارٹی کا ہوگا. اس کے علاوہ 4 مسلم لیگ نون کے اور 6 یا اس کے لگ بھگ جو ہے امیدوار فارورڈ بلاک کے جو ہے وزراء ہوں گے. یہی کہنا تھا کہ کوٹلی کی اگر بات کی جائے تو کوٹلی میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ 3 وزارتوں کے چانسز ہیں، جس میں نئی جو حلقے ہیں جو اس سے پہلے جن کے پاس وزارتیں نہیں تھی، چڑوئی اور نکیال. ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ ان کے ان جو حلقہ جات ہیں ان سے جو منتخب ایم ایل ایز ہیں ان کو جو ہے وزارت کے قلمدان سونپے جائیں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ پی ڈی ایم اور جو پی ٹی آئی کے فارورڈ بلاک کے درمیان جو معاملات اور مذاکرات طے پائے تھے وہ کس قدر جو ہے عملی طور پر ان پر پورا اترتے ہیں یا نہیں، اس کے بارے میں کچھ کہنا ابھی قبل از وقت ہوگا. کچھ جو ماہرین ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو ان کے درمیان جو معاملات طے پائے تھے اس میں جو ہے گڑبڑ ابھی سے ہی اسپیکر شپ کے لیے جو امیدوار سامنے آ گئے ہیں پی ٹی آئی کے، اس میں ابھی سے ہی شروع ہو گئی ہے.